पानीको कारणले यहाँका मान्छेहरू धेरै पीडितमा रहन्छन्। पानीको धेरै समस्या बाँकी छै काल्हि काटि लेबै। काल्हि एकै घंटा में दन भाई, एके घंटे में दन भाई छै। एक कट्ठा में कते निकले छै गहूम तैयो? अब जेहन गहूम रहे छै तेहन निकले छै। करो 2 मन काटि ले छै, एकरा नहीं काटबे दोसर दिन काटबे छै। तपाईहरु हेर्दै हुनुहुन्छ यो दृश्यमा अहिले यो गहुँ काटिरहेका छन् किसानहरू। यहाँ हेर्नुहोस् मेरो पछाडि काटेर राखेका छन् यहाँ। नमस्कार दर्शकवृन्द, म सञ्जय शर्मा। तपाईहरु हेर्दै हुनुहुन्छ मिथिला टाइम्स। यदि तपाईहरु यो च्यानलमा नयाँ हुनुहुन्छ भने यो च्यानललाई सब्स्क्राइब गरेर एउटा लाइक पनि गरिदिनु होला। यो चोरीमा खेतीको रङरूप कस्तो हुँदैछ? गहुँको खेतीपछि अब कुन खेती आउँछ तपाईहरुलाई थाहा होला। चोरीको पुरा दृश्य कस्तो रहेको छ? यो गहुँको खेती आधी चोरीमा यो कटाई काम पुरा भइसकेको छ। यो गाउँमा के हुन्छ, यो साल पनि सबैको कलमा ट्युबवेल हुन्छ नि, सबैको कलमा पानी दिन छोडिसकेको छ। अहिले यो टाइममा कुनै सालमा कसैको कल पानी दिँदैन। पानीको कारणले यहाँका मान्छेहरू धेरै पीडितमा रहन्छन्। पानीको धेरै समस्या यहाँका मान्छेहरू भोग्छन्। कलमा मोटर लगाएर पानी दिन्छन्, त्यो पनि असम्भवै छ यो गाउँमा। कसैको कलले पानी दिन्छ मोटरबाट पनि, कसैको कलमा दिँदैन। गहूँ बान्हा जाइ छियै खेत में। गहुँ गहुँ कटा गेलो पूरे? कटा गेलै, आधा कने मने बाँकी छै, काल्हि काटि लेबै। काल्हि दानो खेते में करै छै केना? खेते में दान होइ छै, सबके खेते में दान करै छै, खेते में दान करबै। जेना बहुत आदमी तऽ अथी घरों में करै छै ने, बहुत खेतियो में कर लै छै। जकरा सामान छै उ के लाय छै से घरों में कए सकै छै। दोसर दिन करबै, अपन कथि के छै? अहाँ ट्रैक्टर ज्यादा करब तऽ क्या लिया? हमो कोना चली क्या लिया ना? नहीं हमरा 4 कट्ठा लगले छै। खेते में दान करबी? हां खेते के भेलो काटल की छौ बाकी? बाकी छै। कते भेल है तो? हैं कते भेल है तो काटल? अपने बात 2.5-3 कट्ठा काटिए। 2.5-3 कट्ठा तो खेते में करबी? एक दिन में भए जेतै दान? एकै घंटा में दान भाई, एके घंटे में दान भाई छै। एक कट्ठा में कते निकले छै गहूम तैयो? अब जेहन गहूम रहे छै तेहन निकले छै। करो 2 मन एको मन लगभग तो आधा चोरी कटाइए गेलै ना? आधा कटाइए गेलै। जौन नहीं करना छी? जौन नहीं केलका मतलब ए कात लोग लड़ के पैदल गेल छै ना? तब ये कटा गहूम मर गेल छै। गहूँ कटाई को काम चली रहे छन् यो चोरीमा। पूर्वपट्टि को भिडियो हो, शिवथान टोल को चोरी को पूर्वपट्टि को भिडियो हो। यो गहूँ कटाई को काम चली रहे छन् यो चोरीमा। तपाईहरु कहाँबाट हेर्दै हुनुहुन्छ कमेन्टमा अवश्य लेख्नु होला। यो प्याजको खेती हो। यो पनि अघिको भिडियोमा हेराएको थिए र मकैका खेती पनि छन् यहाँ। हेर्नुहोस् यो मकैको खेती। अलि जुम गरेर हेराइदिँदै छु। हेर्नुहोस् मकैको फल धेरै राम्रो तरिकाले उब्जाउ भइरहेको छ। यही बाँस थियो यो भन्दा अघिको भिडियोमा मान्छेहरू काम गर्दै थियो बाँस काट्ने काम। अघिको भिडियोमा हेराएको थिए।
यो सिटीमा गहुँ लोड गरेर राखेको छ। अहिले म आइसकेको छु सिप्थान टोलको अगाडिपट्टिको टोलमा। बिचमा एउटा चौरी आउँछ, त्यसपछि यसलाई पनि सिप्थानी टोल भनिन्छ। तर बिचमा अलिक राखिलो छ चौरी भएको कारणले। यो टोलको पश्चिमपट्टि पनि एउटा चौरी रहेको छ। यो चौरीमा पनि गहुँ काट्ने काम पुरा समाप्त भइसकेको छ।